दोपहर के 3 बजे हैं। अस्सलाम वालेकुम। ये रेडियो पाकिस्तान है। दुर्र शहवार तौसीफ से खबरें सुनिए। अहम खबरों का खुलासा। निगरान वज़ीर आज़म ने कहा है कि भारत अपने गैर कानूनी इक़दामात से कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी को दबा नहीं सकता। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस ने इस्लामी ताउन तंजीम और आलमी बरादरी पर जोर दिया है कि वह अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीरी अवाम के लिए हक़ खुद इरादियत के लिए आवाज़ उठाएं। पाकिस्तान ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ बातचीत की इत्तलात और क़यास आराइयाँ सख्ती से मुस्तरद कर दी हैं। गैर कानूनी तौर पर मुक़ीम 2400 से ज़ायद अफ़गान बाशिंदे गुज़िश्ता रोज़ अपने मुल्क वापस चले गए। फ़लस्तीन के मुख्तलिफ इलाक़ों में गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान इसराइल की वहशियाना बमबारी से कम 50 अफराद शहीद हो गए हैं। सिस्टर बेरेनाइस वर्गस की बरसी आज मनाई जा रही है, जिन्होंने पाकिस्तान में जज़ाम के खात्मे के लिए काम किया। और अब खबरें तफसील के साथ। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने कहा है कि भारत अपने गैर कानूनी इक़दामात से कश्मीरियों की जिद्दोजहद आज़ादी को दबा नहीं सकता, बल्कि ऐसे इक़दामात से जिद्दोजहद को मज़ीद तक़वियत मिलेगी। वो मुज़फ़्फ़राबाद में आज़ाद जम्मू कश्मीर के वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक और कानून साज असम्बली के स्पीकर लतीफ़ अकबर से बातें कर रहे थे। अनवारुल हक काकड़ ने कहा कि पाकिस्तानियों के दिल अपने कश्मीरी बहन भाइयों के साथ धड़कते हैं। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म और आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के स्पीकर ने भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ इजहार यकजहती करने पर वज़ीर आज़म का शुक्रिया अदा किया। पाकिस्तान ने तहरीक तालिबान पाकिस्तान के साथ मुज़ाकरात की इत्तलात और अफवाहों को सख्ती से मुस्तरद कर दिया है। दफ्तर ख़ारजा की तर्जुमान मुमताज़ ज़ोहरा बलोच ने आज इस्लामाबाद में हफ्तावार न्यूज़ ब्रीफिंग के दौरान सहाफ़ियों के सवालों के जवाब देते हुए कहा कि TTP के साथ कतई तौर पर कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। तर्जुमान ने कहा कि हमने अबूरी अफ़गान हुकूमत का बयान देखा है, जिसमें कहा गया है कि वो डेरा इस्माइल खान में मंगल को होने वाली दहशतगर्द हमले की तहकीकात करेगी। उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान इस खिनामने हमले में मुलव्वस दहशतगर्दों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करे और अफ़गानिस्तान में मौजूद TTP के सरगनों को पाकिस्तान के हवाले करे। तर्जुमान ने अफ़गान हुकाम पर जोर दिया कि वो दहशतगर्दों की तरफ से अपनी सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करने से रोकने के लिए ठोस और काबिल तस्दीक इक़दामात करें। उन्होंने कहा कि हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों ने इस बात का तयन किया है कि पाकिस्तान में होने वाली दहशतगर्दी के मौजूदा वाक़यात का ताल्लुक TTP या इससे वाबस्ता अफराद से है, जिनके ठिकाने और पनाहगाहें अफ़गानिस्तान में है। भारतीय सुप्रीम कोर्ट की तरफ से 2019 के भारत के गैर कानूनी और एकतरफ़ा इक़दाम की तौसीक़ के हवाले से तर्जुमान ने कहा कि भारतीय सुप्रीम कोर्ट का जम्मू कश्मीर पर कतई कोई दायरा इख्तियार नहीं है, क्योंकि ये एक आलमी सतह पर तस्लीम शुदा मुतनाज़ा इलाका है। जम्मू कश्मीर का हतमी फ़ैसला अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मुतल्लका करारदादों और कश्मीरी अवाम की उमंगों के मुताबिक होगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के तनाज़े के मुनसिफ़ाना और पुरअमन हल के लिए कश्मीरी भाइयों और बहनों की सियासी, अखलाकी और सिफारती हिमायत जारी रखेगा। तर्जुमान ने गज़ा में इंसानी बुनियादों पर फ़ौरी जंगबंदी के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली की जानिब से पेश की गई करारदाद का खैर मक़दम किया। उन्होंने कहा कि इससे जारी इसराइली मज़ालिम पर बैनुल-अक़वामी रायआमा और अवाम के बढ़ते हुए गुस्से की अक्कासी होती है, जिनके बाइस 18,000 से ज़ायद फ़लस्तीनियों की जानें ज़ाया हुई हैं। ये अहम है कि आलमी बरादरी इसराइल के जंगी जराइम और फ़लस्तीनी अवाम के ख़िलाफ़ जारी इंसानियत सोज़ मज़ालिम का ख़ात्मा करे। तर्जुमान ने मगरबी किनारे में बढ़ते हुए इसराइली मज़ालिम और लबनान और शाम पर हमलों की भी मजम्मत की और कहा कि ये हमले उन मुल्कों की रियासती खुदमुख्तारी की खिलाफ वर्जी हैं। मजहबी अमूर के वज़ीर अनीक अहमद ने कहा है कि मजहबी सयाहत के फ़रोग़ और ज़ायरीन की सहूलत पर मबनी ज़ियारत पॉलिसी वज़ा की गई है। उन्होंने ये बात पाकिस्तान में इराक़ के सफ़ीर हामिद अब्बास लाफ्ता के साथ इस्लामाबाद में एक मुलाकात में कही। मुलाकात के दौरान बगदाद और करबला में पाकिस्तानी ज़ायरीन के लिए पाकिस्तान हाउस की तामीर पर तफसीली तबादला ख़याल भी किया गया। अनीक अहमद ने कहा कि पाकिस्तान के इराक़ के साथ देरीना और बरादराना ताल्लुकात हैं। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और इराक़ के अवाम के दरमियान मोहब्बत और प्यार का रिश्ता है। इराक़ी सफ़ीर ने इराक़ में पाकिस्तानी ज़ायरीन को बेहतरीन सहूलतों की फराहमी का यकीन दिलाया। सरकारी स्कीम के तहत आइंदा साल हज के लिए नामजद बैंकों में दरखास्तों की वसूली का अमल जारी है। दरखास्तों की वसूली रवा माह की 22 तारीख तक जारी रहेगी। दरखास्तें 16 दिसंबर 2024 तक कारआमद पासपोर्ट के साथ जमा कराई जा सकती हैं। ये खबरें आप रेडियो पाकिस्तान से सुन रहे हैं।
افغان باشندوں سمیت غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی ان کے ملکوں کو باعزت اور محفوظ انداز میں واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ گزشتہ روز 2423 غیر قانونی افغان باشندے اپنے ملک واپس گئے۔ اب تک تقریباً 4,29,288 غیر قانونی طور پر مقیم افغان باشندے وطن واپس جا چکے ہیں۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے منگل کے روز ڈیرہ اسماعیل خان میں پاکستان کی سیکیورٹی فورسز کی چوکی پر دہشت گرد حملے کی مذمت کی ہے۔ اپنے بیان میں سلامتی کونسل کے ارکان نے حکومت پاکستان اور غمزدہ خاندانوں سے تعزیت اور گہری ہمدردی کا اظہار کیا۔ سلامتی کونسل کے ارکان نے کہا کہ ہر قسم کی دہشت گردی عالمی امن اور سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے۔ انہوں نے تمام رکن ممالک پر زور دیا کہ وہ اس حوالے سے پاکستان کی حکومت اور دیگر متعلقہ حکام سے بھرپور تعاون کریں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے جموں و کشمیر کی خصوصی حیثیت ختم کرنے کے متعلق بھارتی سپریم کورٹ کے فیصلے کے بارے میں اسلامی تعاون تنظیم کے بیان کا خیر مقدم کیا ہے اور خبردار کیا ہے کہ کشمیریوں کے حق خود ارادیت سے انکار جنوبی ایشیا میں امن کو خطرے میں ڈالتا رہے گا۔ تہاڑ جیل میں غیر قانونی طور پر زیر حراست کل جماعتی حریت کانفرنس کی چیئرمین مسرت عالم بٹ نے امید ظاہر کی ہے کہ اسلامی ممالک کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے بارے میں اجتماعی آواز بلند کریں گے۔ انہوں نے اسلامی تعاون تنظیم اور عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ مقبوضہ جموں و کشمیر کے محصول لوگوں کو بچانے کے لیے آگے بڑھیں۔ فلسطین کے مختلف علاقوں میں 24 گھنٹے کے دوران اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے کم از کم 50 شہری شہید اور درجنوں زخمی ہو گئے ہیں۔ فلسطین کی وزارت صحت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ آج صبح اسرائیلی فضائی حملوں میں غزہ میں کم از کم 19 اور مغربی کنارے میں 2 افراد شہید ہوئے۔ فلسطینی خبر رساں ایجنسی وفا نے کہا ہے کہ غزہ کے علاقے رفح میں 2 رہائشی عمارتوں پر رات بھر کے اسرائیلی حملوں کے دوران کم سے کم 27 افراد شہید ہوئے ہیں۔ ادھر امریکہ کے قومی سلامتی کے مشیر جیک سلیون جنگ بندی کے نظام الاوقات کے بارے میں تبادلہ خیال کے لیے بیت المقدس میں ہیں۔ سسٹر بیرینائس برگس کی برسی آج منائی جا رہی ہے۔ وہ میکسیکو کی ماہر دواساز تھیں جنہوں نے پاکستان میں جذام کے خاتمے کے لیے انتھک کام کیا۔ سسٹر بیرینائس برگس 10 مارچ 1926 کو میکسیکو میں پیدا ہوئی تھیں۔ پیرس میں سپیریئر جنرل نے 1954 میں انہیں بیرون ملک خدمات کے لیے منتخب کیا تھا اور پاکستان بھیجا تھا، جہاں آرچ بشپ نے ان سے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جذام کے مریضوں کی خدمت کرنے کی درخواست کی تھی۔ سسٹر بیرینائس برگس کراچی میں اگست 1956 میں میری ایڈیلیٹ لیپروس سینٹر بھی قائم کیا۔ انہوں نے اپنی پوری زندگی اس سینٹر میں جذام کے مریضوں کو خدمات کی فراہمی کے لیے وقف کی اور ان کے انتقال تک اس سینٹر میں 52,450 مریضوں کا علاج کیا جا چکا تھا۔ انہوں نے کراچی میں جگر مراد آبادی روڈ پر خیراتی اسکول مریم گارڈن بھی قائم کیا۔ وہ پاکستان ڈاکٹر رت فاؤ سے بھی پہلے آئی تھیں۔ سسٹر بیرینائس برگس 2005 میں آج ہی کے دن انتقال کر گئی تھیں اور انہیں کراچی میں سپرد خاک کیا گیا۔ کرکٹ پرتھ میں 3 کرکٹ ٹیسٹ میچوں کی سیریز کے پہلے میچ میں آج کھیل کے اختتام پر آسٹریلیا نے پاکستان کے خلاف 346 رنز بنائے اور اس کے 5 کھلاڑی آؤٹ ہوئے۔ اور اب موسم۔ محکمہ موسمیات کی پیشگوئی کے مطابق آئندہ 12 گھنٹے کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم زیادہ تر سرد اور خشک، جبکہ بلوچستان کے مغربی اضلاع میں موسم ابر آلود رہنے کے ساتھ بارش کا بھی امکان ہے۔ پنجاب، خیبر پختونخوا اور بالائی سندھ کے میدانی علاقوں میں رات کے اوقات میں اسموگ اور دھند چھائی رہے گی۔ آج ریکارڈ کیا گیا بعض شہروں کا درجہ حرارت: اسلام آباد اور پشاور 18 ڈگری سینٹی گریڈ، لاہور 19، کراچی 28، کوئٹہ 17، مظفر آباد اور گلگت 13، مری 14، سری نگر 10، جموں 19 اور لیہ -2 ڈگری سینٹی گریڈ۔ خاص خبروں کا خلاصہ ایک مرتبہ پھر۔ نگران وزیر اعظم نے کہا ہے کہ بھارت اپنے غیر قانونی اقدامات سے کشمیریوں کی جدوجہد آزادی کو دبا نہیں سکتا۔ کل جماعتی حریت کانفرنس نے اسلامی تعاون تنظیم اور عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کے لیے آواز اٹھائیں۔ پاکستان نے تحریک طالبان پاکستان کے ساتھ بات چیت کی اطلاعات اور قیاس آرائیاں مسترد کر دی ہیں۔ غیر قانونی طور پر مقیم 2400 سے زائد افغان باشندے گزشتہ روز اپنے ملک واپس چلے گئے۔ فلسطین کے مختلف علاقوں میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے کم از کم 50 افراد شہید ہو گئے ہیں۔ سسٹر بیرینائس برگس کی برسی آج منائی جا رہی ہے، جنہوں نے پاکستان میں جذام کے خاتمے کے لیے کام کیا۔ اسی کے ساتھ اب تک کی خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں اور تجزیوں کے لیے ہماری ویب سائٹ ہے radio.gov.pk اور فیس بک کے لنک ریڈیو پاکستان نیوز آفیشیل پر براہ راست ویڈیو سٹریمنگ بھی ملاحظہ کیجیے۔